सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी चल के नादरीन, अब वक्त हुआ है आसान नेकियां इशारों में। कहा गया इसे सवाल करके चाबी इल्म की। आज आसान नेकियों में हम बिस्मिल्लाह शरीफ के फजाइल सीखेंगे इंशाअल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है जो भी अहम काम बिस्मिल्लाह के साथ शुरू नहीं किया जाता वो मुकम्मल नहीं होता, यानी अधूरा रह जाता है। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, खाना खिलाने, पीने पिलाने, रखने उठाने, धोने पकाने, पढ़ने पढ़ाने, चलने गाड़ी चलाने, उठने उठाने, बैठने बिठाने, बत्ती जलाने, दस्तरखान लगाने, तेल डालने, इत्र लगाने, बयान करने, नात शरीफ सुनाने, जूती पहनने, इमामा सजाने, दरवाजा खोलने, बद फरमाने, अलगर्ज हर जायज काम के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने की आदत बनाएं और इसकी बरकतें हासिल करें। सुभान अल्लाह। खाने और पीने से कब्ल बिस्मिल्लाह पढ़ना सुन्नत है। सहाबी रसूल हजरत सैयदुना हुज़ैफा रदियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आलीशान है, जिसका मफहूम है कि जिस खाने पर बिस्मिल्लाह न पढ़ी जाए वो खाना शैतान उसमें शरीक हो जाता है। सहाबी रसूल हजरत सैयदुना इब्ने मसऊद रदियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान, जिसका मफहूम है जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेगा अल्लाह अज़्ज़ा वजल हर हर्फ के बदले उसके नामाए आमाल में 4000 नेकियां दर्ज फरमाएगा, 4000 गुनाह बख्श देगा और 4000 दरजात बुलंद फरमाएगा। सुभान अल्लाह। आज दो जुमले जो हमने सीखने हैं उसमें पहला यह है, शैतान का इशारा यह है, शैतान हमारा दुश्मन। जी, दुश्मन का इशारा क्या है? हमारी मदद जरा दोबारा रिपीट कराए। हाँ, शैतान हमारा दुश्मन है, शैतान हमारा दुश्मन है, शैतान हमारा दुश्मन है, शैतान के खिलाफ जंग। अच्छा, दूसरा जुमला, अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमें कब्र के, ये इम्तिहान का इशारा, इम्तिहान में कामयाबी अता फरमाए। अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमें कब्र के इम्तिहान में कामयाबी अता फरमाए। अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमें कब्र के इम्तिहान में कामयाबी अता फरमाए। चलिए जनाब, पहले खुसूसी इस्लामी भाई जो है उनसे सवाल है कि जिस खाने पर बिस्मिल्लाह ना पढ़ी जाए उसमें क्या होता है? जी, आंसर यह है कि जी अधूरा नामुकम्मल रह जाता है। मैं बात कर रहा हूं खाने पर, जिस खाने पर बिस्मिल्लाह ना पढ़े तो फिर क्या होता है? हाँ, शैतान शामिल हो जाता है, खाना साथ शैतान खाएगा, बरकत वैसी चली जाएगी। सुभान अल्लाह, जवाब दुरुस्त दे दिया है। इंशाल्लाह गिलाफे काबा शरीफ और साथ में तस्बीह बगदाद इंशाल्लाह। एक और भाई भी बताएंगे, चले वो भी बताए, वो भी कुछ बताना चाह रहे हैं भाई। चलें बैठ जाए, आप बैठ जाएं, इनको तोहफा दे, दूसरे भाई बताएंगे, दूसरे खुसूसी इस्लामी भाई भी कुछ बताना चाह रहे हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की बरकतें बयान करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ, चलने से पहले, पकाने से पहले, खड़े होने से पहले, हर अहम काम से पहले, खाने से पहले। जी हाँ, शैतान शामिल हो जाता है जनाब, गाड़ी चलाने से पहले, हाँ माशाल्लाह, हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना है। सुभान अल्लाह।
چلیں جناب. انہیں بھی غلاف کعبہ کا پیس اور تسبیح بغداد. اب مجھے لگتا ہے میں خصوصیوں کا ذہنی آزمائش بھی کر لوں گا انشاءاللہ. سبحان اللہ. چلیں جناب. یہاں پر اگر ہم وہ جو آپ اشارے اپنے 2 اشارے بتائے ہیں جی ان سے لیں کہ جو آپ وہ جواب دیں جو آپ سے امامہ بھی بنوانا چاہتے ہیں. چلیں جناب ماشاءاللہ. میں چاہوں گا آج کولمبو کے کوئی اسلامی بھائی یا ہمیں شمع مدینہ سے جو اسلامی بھائی وہ بیان کریں. پہلا اشارہ یہ تھا شیطان ہمارا دشمن ہے. کون بیان کرے گا؟ چلیں دیکھیں بھائی. جی اشارہ شیطان. شیطان کا اشارہ ہی صحیح نہیں ہے. نہیں شیطان یہاں منہ کے پاس رکھیں گے. ہاں شیطان ہمارا دشمن ہے. ہاں شیطان ہمارا دشمن ہے. جناب ان کو تحفہ دے دیں انشاءاللہ. یہ امامہ شریف بنوائیں گے آپ کے ساتھ. اچھا، تحفہ بھی چلیں. لیں گے امامہ شریف بھی بنوائیں اچھا گے. دوسرے اسلامی بھائی کون بتائیں گے؟ اللہ عز و جل ہمیں قبر کے امتحان میں کامیابی عطا فرمائے. آمین. جو اسلام بھائی کولمبو سے ہیں انشاءاللہ ان سے پوچھتے ہیں. کوئی ہیں جو سری لنکا کولمبو والے کو اشارہ کریں گے؟ اینی بڈی فرام کولمبو میک a sign gestures which I told you. Anybody learned that? کوئی نہیں. اصل میں ان کو سیکھنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا. جی شیطان ہمارا دشمن ہے. You came from کولمبو. ماشاءاللہ. جی شیطان نہیں اللہ عز و جل ہمیں قبر کے امتحان سے بچائے. قبر کے امتحان میں کامیابی عطا فرمائے. میرا نام محمد اجرین اتاری ٹھیک سری ہے. لنکا میں کولمبو آ رہا ہوں. ٹھیک ہے آپ کی اردو چلے گی فکر نہیں ہے. اللہ عز و جل عز و جل ہمیں قبر کے امتحان میں کامیابی عطا فرمائے. سبحان تو آپ نے اللہ. امتحان میں نقل کروا دی سیدھی سیدھی حضرت. اور پھر کولمبو سے آئے نا ماشاءاللہ. چلے بھائی تحفہ دے دیں ان کو ماشاءاللہ. آ جائیں آپ امامہ بنوا آپ کو دیں. کیا تحفہ دیں؟ یہ بھی ان کو تحفہ دے بھائی ہمارے ہمارے بھی غلاف کعبہ شریف کا مبارک پیس اور عطر مدینہ شریف انشاءاللہ عز و جل. ماشاءاللہ. اب بندہ رہے گا انشاءاللہ امامہ ہے انشاءاللہ. سنت کی خوشبو سے زمانہ مہک اٹھا. سنت کی خوشبو سے زمانہ مہک اٹھا. فیضان تیرا عام ہے. فیضان تیرا عام ہے. الیاس قادری فیضان تیرا عام ہے. الیاس قادری. جناب کافی دیر ہو گئی ہے. مقابلے سے کچھ دور ہو گئے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا